अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व आलिहि वस्हाबि अजमाइन व इबादिल्लाहिस सालिहीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यस्सनल क़ुरआन नाम की इस आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.43 है, यानी दूसरे सूरे का 43वां सबक, और इसका थीम है सूरे बकरा आयत नंबर 38 यानी वर्स नंबर 38। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं, सबसे पहले वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, उसके बाद कमेंट्री यानी तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल नहबितु मिन्हा जमीअन फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। लफ्ज़ी तर्जुमा नीचे देखें। कुल ना कॉम्बिनेशन है कुल और ना का, रूट वर्ड काफ वाव लाम से, माने हमने कहा, इंग्लिश में वी सेड। इहबितू रूट वर्ड हा बा ता से, माने नीचे उतर जाओ, इंग्लिश में गो डाउन यू ऑल। मिन हा, ये भी कॉम्बिनेशन है दो वर्ड्स का, मिन और हा का। मिन का रूट वर्ड मीम नून से है। मिनहा के माने हैं उसमें से, इंग्लिश में फ्रॉम इट। जमीअन रूट वर्ड है जीम मीम आइन से, माने सब, इंग्लिश में ऑल। फ़इम्मा रूट वर्ड है अलीफ मीम मीम अलिफ से, माने पस जब या पस अगर, इंग्लिश में एंड व्हेन। यातियन्नकुम रूट वर्ड है अलीफ ताया से, माने तुम्हें पहुँचे, आए तुम्हारे पास, इंग्लिश में कम्स टू यू। लास्ट वर्ड देखे मिन्नी रूट वर्ड है मीम नून से, माने मेरी तरफ से, इंग्लिश में फ्रॉम मी। हुदन रूट वर्ड है हा दाल या से, माने हिदायत या रहनुमाई, इंग्लिश में गाइडेंस। फमन रूट वर्ड है मीम नून से, माने पस जो कोई या पस जिसने, इंग्लिश में देन हु एवर। तबिआ रूट वर्ड है ता बा आइन से, माने इत्तिबा की, इंग्लिश में फॉलोज। लास्ट वर्ड देखें हुदाया रूट वर्ड है हा दाल या से, माने मेरी हिदायत, इंग्लिश में माई गाइडेंस। फला रूट वर्ड है लाम अलिफ से, माने पस नहीं, इंग्लिश में देन नो। खौफुन खा वा और फा से रूट वर्ड है, माने किसी किस्म का खौफ, इंग्लिश में फियर। अलैहिम रूट वर्ड है आइन लाम या से, माने उन पर, इंग्लिश में ऑन देम। वला रूट वर्ड है लाम अलिफ से, माने और ना, इंग्लिश में एंड नॉट। हुम रूट वर्ड है हा मीम से, माने वो, इंग्लिश में दे। यहज़नून रूट वर्ड है हा जा नून से, माने गमगीन होंगे, इंग्लिश में विल ग्रीव। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखें उर्दू में। कुल नहबितू मिन्हा जमीअन, हमने कहा सब नीचे उतर जाओ इसमें से। फम इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन, बस जब आए तुम्हारे पास हिदायत मेरी तरफ से। फमन तबिअ हुदाया, बस जिसने इत्तिबा की मेरी हिदायत की। फला खौफुन अलैहिम, फिर नहीं किसी किस्म का खौफ उन पर। वला हुम यहज़नून, और ना वो गमगीन होंगे। मुकम्मल तर्जुमा नीचे देखें। हमने कहा सब नीचे उतर जाओ इसमें से, बस जब आए तुम्हारे पास हिदायत मेरी तरफ से। बस जिसने इत्तिबा की मेरी हिदायत की, फिर नहीं किसी किस्म का खौफ उन पर, और ना वो गमगीन होंगे। यानी अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं आदम अलैहिस्सलाम को, हव्वा अलैहिस्सलाम को और इब्लीस को कि वो जन्नत से निकल जाएं और ज़मीन पर जाएं। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखें इंग्लिश में। कुल नहबितू मिन्हा जमीअन, वी सेड गो डाउन यू ऑल फ्रॉम इट। फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन, and when guidance comes to you from me. فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَا, then whoever follows my guidance. فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ,
then no fear on them, وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, and they will not grieve. Complete translation देखें. We said, go down you all from it, and when guidance comes to you from me, then whoever follows my guidance, then no fear on them, and they will not grieve. तशरीह कलिमात देखें, यानी इंटरप्रिटेशन ऑफ वर्ड्स. हुज़्न के माने देखते हैं, किसी काबिल क़दर चीज़ के हाथ से निकल जाने पर फ़िक्रमंद होना, यानी गमगीन होने को हुज़्न कहते हैं. सूरह आल इमरान की आयत देखें. इस्तुस्इदूना वला तलऊना अला अहदिन वर्रसूलु यदऊकुम फ़ी उख़राकुम फ़असाबकुम गम्मन बिगम्मिन लिकै ला तहज़नु अला मा फ़ातकुम वला मा असाबकुम वल्लाहु ख़बीरुम बिमा तामलून. तर्जुमा देखें. वो वक्त याद करो जब तुम चढ़े चले जाते थे और किसी को मुड़कर भी ना देखते थे, और रसूल तुम्हारे पीछे की जानिब से तुमको पुकार रहे थे. यानी ये जंग के दौरान का वाक़या है. लिहाजा अल्लाह ताला ने तुमको पादाश्त में गम दिया बसबब गम देने के, ताकि तुम मग़मून ना हुआ करो उस चीज़ पर जो तुम्हारे हाथ से निकल जाए, ना इस पर जो तुम पर मुसीबत पड़े. और अल्लाह ताला सब खबर रखते हैं तुम्हारे सब कामों की. यहाँ पे फोकस करना है लिकै ला तहज़नु, जिसको मैंने ग्रीन कलर दिया है आयत में, जिसके ट्रांसलेशन में ताकि तुम मग़मून ना हुआ करो, मैंने फ़ोकस किया है रेड कलर से. ये बताने के लिए हुस्न के माने गम के हैं. असल में हुस्न का माने खुशूनत यानी सख्त मिजाजी के हैं. चूँकि गम व अंदोह की वजह से नफ्स इंसानी में खुशूनत आ जाती है, इसलिए उसे हुस्न कहते हैं. हुस्न के माने आम तौर पर गम के इसलिए लेते हैं, हालांकि उसके माने सख्त मिजाजी के हैं, लेकिन इंसान जब गम उठाता है तो सख्त मिजाज हो जाता है, इसलिए हुस्न के माने उमूमन गम के लेते हैं. ज़मीन पर उतरने का हुक्म हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को 2 मरतबा मिला. एक हुक्म तौबा से पहले और दूसरा हुक्म तौबा के बाद. तौबा से पहले का हुक्म इस तरह था, वक़ुल्ना बितु बाज़ुकुम लिबाज़िन अदु. ये सूरह बकरा आयत नंबर 36 है. हमने कहा तुम सब नीचे उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो. यानी आदम अलैहिस्सलाम, हव्वा अलैहिस्सलाम और इब्लीस से मुखातिब है अल्लाह ताला. ये हुक्म आदम अलैहिस्सलाम से ख़ता सरज़द होने के नतीजे के तौर पर सादिर फरमाया कि अब तुम्हें ज़मीन पर बाहमी इनाद व दुश्मनी पर मुश्तमिल पुरमुशख़्ख़स ज़िंदगी गुजारना होगी. यानी इब्लीस आदम और हवा का दुश्मन रहेगा, और आदम और हवा को इब्लीस से दुश्मनी रखना होगी, यानी उससे फ़ासला रखना होगा. ज़मीन पर उतरने का हुक्म तौबा के बाद भी दिया गया. इस हुक्म में फ़रमाया, यानी सेकेंड टाइम जो हुक्म था ज़मीन पर उतरने का, उसमें मज़ीद तफसील है. ये इस तरह से सूरह बकरा आयत नंबर 38, जिस पर यह वीडियो फोकस कर रहा है. कुल्ना बितु मिनहा जमीअन फ़इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदम फ़मन तबिअ हुदाया फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून. तुम सब यहाँ से उतर जाओ, फिर अगर मेरी तरफ से तुम्हें कोई हिदायत पहुँचे तो जिन्होंने मेरी हिदायत की पैरवी की उनके लिए ना कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे. इस हुक्म में ज़मीन पर उतरने के बाद ज़मीन के लिए हिदायत व शरीयत का ज़िक्र है, जबकि साबिक़ा हुक्म यानी फ़र्स्ट टाइम जो हुक्म दिया गया था उसमें बाहमी अदावत व दुश्मनी का ज़िक्र है. इन अल्लाह ताला ने 2 बार इंस्ट्रक्शन दिया है आदम अलैहिस्सलाम को, हवा अलैहिस्सलाम को और इब्लीस को ज़मीन पर जाने का. पहला जो इंस्ट्रक्शन था उसमें आपसी दुश्मनी का ज़िक्र था, लेकिन ये दूसरा इंस्ट्रक्शन जो है इसमें अल्लाह ताला एक हिदायत का ज़िक्र करते हैं जो इंसानों के लिए ज़मीन पर उतारी जाएगी. हिदायत एक नहीं बल्कि अल्लाह की तमाम किताबें जो क़यामत तक आएंगी उनकी तरफ इसमें इशारा है. और ये भी कहा गया कि जो अल्लाह की हिदायत को फॉलो करेगा उसको ना कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होगा. सूरह बकरा की इस आयत यानी आयत नंबर 38 में आने वाली तमाम शरीयतों का एक नहायत ही जामे खुलासा ज़िक्र फरमाया. यानी क़यामत तक के सारी गाइडेंस जो होगी उसकी ये समरी है इस आयत. ये आयत में फ़मन तबिअ हुदाया फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, उस आयत का ही फ्रेज़ यहाँ पर रिपीट हो रहा है. जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा उसे ना खौफ होगा और ना हुज़्न व मलाल. इस आयत में 2 नुकात बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं. पहला पॉइंट यानी 2 पॉइंट से
جو کہ نوٹس کرنے کے قابل ہیں، امپورٹنٹ ہیں۔ پہلا پوائنٹ ہے اللہ کی طرف سے ہدایت کا آنا، اور دوسرا پوائنٹ ہے اس ہدایت کی اتباع کرنا، یعنی اس گائیڈنس کو فالو کرنا۔ پہلا پوائنٹ دیکھتے ہیں ہدایت کے بارے میں۔ اس میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت کا ذکر ہے، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں منی ہدن، یعنی ہدایت جو میری طرف سے ہوگی۔ دوسرا امپورٹنٹ پوائنٹ جو فوکس کرنا ہے وہ ہے اتباع، یعنی اس کو فالو کرنا۔ اس میں ہدایت من اللہ کی پیروی کرنے والوں کا اچھا انجام ہوگا، یعنی ان کی زندگی سکون و اطمینان سے گزرے گی، یعنی جو اللہ کی گائیڈنس کو فالو کرے گا اس کی دنیاوی زندگی بھی سکون سے گزرے گی اور آخرت کی زندگی بھی سکون سے گزرے گی۔ اور زندگی کا سکون غارت کرنے والے دو عوامل، یعنی دو فیکٹرز، خوف اور حزن، یعنی غم ان کے قریب نہیں پھٹکیں گے، یعنی اللہ تعالیٰ کی گائیڈنس کو جو فالو کرے گا اس کو کسی قسم کا خوف اور غم نہیں ہوگا، نہ اس دنیا میں اور نہ ہی آخرت میں۔ گناہوں سے توبہ کرنے والوں اور اللہ کی دی ہوئی ہدایت پر ایمان لانے والوں کو اللہ بخشنے والا ہے، جیسا کہ ارشاد ربانی ہے وَالسَّلَامُ عَلَىٰ مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَىٰ، اور ایسے شخص کے لیے سلامتی ہے جو سیدھی راہ پر چلے، یعنی اللہ کی دی ہوئی گائیڈنس کو جو فالو کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر سلامتی بھیجتے ہیں۔ وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَىٰ، اور میں ایسے لوگوں کے لیے بڑا بخشنے والا بھی ہوں جو توبہ کر لیں اور ایمان لے آئیں اور نیک عمل کریں، پھر اسی راہ پر قائم بھی رہیں۔ اللہ تعالیٰ مغفرت کا وعدہ کرتے ہیں ان لوگوں سے جو گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، پھر ایمان لاتے اللہ پر اور عمل صالح کرتے ہیں اور پھر صحیح راستے پر قائم رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو بخشنے والا ہے۔ تھرڈ پوائنٹ دیکھیں کفر، اور اس کے بعد والی آیت میں تیسری اہم بات اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یعنی آیت نمبر 38 میں ہم نے دو امپورٹنٹ پوائنٹس پڑھے ہیں۔ آیت نمبر 39 جو اس کے بعد آتی ہے، اس میں بھی ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کفر کے سلسلے میں۔ وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور جو لوگ کفر کریں گے، یعنی اللہ کی ہدایت سے کفر کریں گے اور تکذیب کریں گے ہمارے احکام کی، یہ لوگ ہوں گے دوزخ والے، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اس آیت میں ان لوگوں کا ذکر ہے جو اس ہدایت کی پیروی سے انکار کریں گے، ایسے لوگوں کا ٹھکانہ دوزخ ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ جو بھی گائیڈنس بھیجتا رہے گا دنیا میں اور اس گائیڈنس کا جو انکار کریں گے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے لوگوں کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا۔ اور جو بندہ اللہ کی دی ہوئی ہدایت سے رخ پھیرے گا وہ آخرت میں پریشان رہے گا، فرمان الہی ہے۔ یہ دیکھیں سورہ طٰہٰ کی 3 آیتیں ہیں، 99، 100 and 101۔ وَقَدْ آتَيْنَاكَ مِن لَدُنَّا الذِّكْرَىٰ مَنْ أَعْرَضَ عَنْهُ فَإِنَّهُ يَحْمِلُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وِزْرًا خَالِدِينَ فِيهِ وَسَاءَ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حِمْلًا، اور ہم نے آپ کو اپنے پاس ایک نصیحت نامہ دیا ہے، یعنی قرآن دی ہے، جو لوگ اس سے روگردانی کریں گے یعنی رخ پھیریں گے سو وہ قیامت کے روز بڑا بھاری بوجھ یعنی عذاب کا لادے ہوں گے، وہ اس عذاب میں ہمیشہ رہیں گے اور یہ بوجھ قیامت کے روز ان کے لیے بڑا بوجھ ہوگا۔ یعنی اللہ کی بھیجی ہوئی ہدایت جو ہمارے پاس قرآن کی شکل میں ہے، جو لوگ اس کا انکار کریں گے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قیامت کے روز وہ اپنے گناہ کا بوجھ لادے ہوں گے اور پھر اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ کے عذاب میں مبتلا کر دے گا۔ اس لیسن کے امپورٹنٹ پوائنٹس دیکھیں۔ انسان کو اس کے ایک دیرینہ دشمن یعنی ابلیس اور اس کے عزائم سے بھی آگاہ کر دیا گیا تھا، یعنی آدم اور حوا کو زمین پر بھیجنے سے پہلے ہی اللہ نے انہیں سمجھا دیا تھا کہ ابلیس ان کا دشمن ہے، اور اس کے عزائم سے بھی، اس کے مقاصد سے بھی انسان کو واقف کر دیا گیا ہے۔ انسان کو زندگی میں کڑی آزمائش سے گزرنا ہوگا، لہٰذا شجر ممنوعہ سے متعلق لغزش اور ابلیس کے دھوکے سے ان آزمائشوں کا آغاز ہوا۔ انسان کو یہاں پر آزمائشوں کے لیے بھیجا گیا ہے اور اس کی شروعات شجر ممنوعہ سے ہوئی، یعنی جو شجر کا میوہ کھانے کے لیے منع کیا گیا تھا، انسان کی آزمائش اسی سے شروع ہو گئی۔ اللہ کی دی ہوئی ہدایت پر جو ایمان لائے گا اور عمل کرے گا اس کو آخرت میں کوئی غم نہیں ہوگا، اور اللہ کی کتابوں اور اس کے رسولوں کا انکار کرنے والا آخرت کے عذاب میں مبتلا ہوگا۔ یعنی ایک امپورٹنٹ کنکلوژن یہ ہے کہ اللہ کی ہدایت جب جس دور میں بھی زمین پر آئے گی، اگر بندے اس ہدایت کو فالو کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو
غم سے مصیبت سے نجات دے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور اس ہدایت کا جو انکار کرے گا وہ تو دنیا میں بھی عذاب بھگتے گا اور آخرت میں تو کسی حال وہ ہمیشہ کے عذاب میں مبتلا کیا جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔